अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। इस्तांबुल में हैं और मुख्तलिफ़ जगहों पे जाते हैं, वीडियो बनाते हैं, आपसे शेयर करते हैं, आपको दिखाते हैं कि इस्तांबुल कैसा है। लेकिन ये मेरे बस में ना होता शायद अगर सायरा मेरा साथ ना देती। मेरी दोस्त है सायरा यहाँ तुर्की में और शुक्रगुजार हूँ उसकी कि वो मुझे जगहों पे लेके जाती है, क्योंकि यहाँ लोगों को इंग्लिश नहीं आती है और आप उनसे किस ज़बान में बात करें, बहुत मुश्किल है। और ऊपर से ट्रैफिक का बेजा हजूम और दुनिया का टूरिस्ट यहाँ पे मौजूद है। तो हज़रत अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला के बारे में बात करेंगे। आप मेज़बान भी हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, आपने उनकी जो है मेज़बानी की है। मदीने में जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो 70 लोग थे जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी थी, बैत की थी, तो उसमें हज़रत अयूब रज़ी अल्लाह ताला भी थे। हज़रत अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला का असल नाम हज़रत खालिद बिन ज़ैद बिन कुलैब है और बनु खज़रज निजार से आपका कबीले का ताल्लुक़ है। लेकिन अयूब अंसारी उनका लक़ब, अंसारी इसलिए कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अंसार वहाँ कबीला था तो वहाँ उन्होंने जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर रखा, दावत की, तो उससे ज़्यादा ये मशहूर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तमाम लोग चाहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर में रहें, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मेरी ऊँटनी जिस घर पर बैठ जाएगी मैं उसी घर में जाऊँगा। तो ऊँटनी कस्वा जो थी वो हज़रत अयूब रज़ी अल्लाह ताला के घर के बाहर आके खड़ी हो गई थी। तो आप फिर यहाँ जब तक मस्जिद नबी नहीं बनी आप यहाँ पे रहे। फिर आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तमाम ग़ज़वा में भी शिरकत की। फिर दूसरा आपने मदीने के आप वाली भी रहे हैं। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला कूफे चले गए थे तो आप मदीने के वाली रहे। फिर आपने यजीद के साथ जो है उसमें उस लश्कर में भी शामिल थे जो कस्तंतुनिया को फ़तह करने के लिए भी निकला था। और रास्ते में फिर आप बीमार हो गए तो आपने कहा कि अगर मेरी वफ़ात हो जाए तो मुझे यहीं दफना दिया जाए। और वो कस्तंतुनिया की जो सफ़ील है यानी जो दीवार है बेशक उसके नीचे ही दफना दिया जाए। और आप लोग मेरे ऊपर खड़े होके दुश्मन से जंग लड़े। फिर आपको उसी मकाम पे दफना दिया गया था जब सुल्तान मोहम्मद बिन फ़ातिह ने 800 साल बाद कस्तंतुनिया को फ़तह किया। तो शाह शम्स तब्रेज़ रज़ी अल्लाह ताला को एक ख्वाब आया कि यहाँ कोई साहबी रसूल मदफून है। तो फिर उन्होंने जो है जब सुल्तान मोहम्मद बिन फ़ातिह ने उस जगह की खुदाई की तो आपकी कब्र मुबारक नीचे से बरामद हुई और उसमें इब्रानी ज़बान में आपका नाम लिखा हुआ था। तो फिर आपको यहाँ आपका मकबरा बनाया गया। बाहर एक जो दरख्त कवर किया हुआ है वो भी जो है इसी से है। लोग कहते हैं कि कुछ लोग कहते हैं यहाँ कब्र थी, कुछ लोग कहते हैं वहाँ थी। तो बहरकैफ उसको भी उन्होंने कैप्चर करके उसको महफूज कर दिया है। अयूब सुल्तान में अगर आप आते हैं या कहीं भी जाते हैं तो आपको इनका कल्चर जो है वो जगह जगह पे नज़र आता है। झंडा जगह जगह पे इन्होंने हैंग किया हुआ है। टूरिज़म पे बेतहाशा काम इन्होंने किया है। इतना ज़्यादा काम टूरिज़म पे हुआ है कि दुनिया भर का टूरिस्ट आके यहाँ एंजॉय करता है। फिर यहाँ कॉस्मेटिक सर्जरियाँ वगैरह करवाने लोग आते हैं। अयूब सुल्तान जो है ये पूरा इलाका अयूब सुल्तान कहलाता है। और यहाँ मस्जिद अयूब है और एक अयूब सुल्तान कब्रिस्तान है, ऊपर पैरालोटी हिल्स हैं। तो ये पूरा एरिया जो है हज़रत अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला के नाम से मंसूब कर दिया गया है। लोग आते हैं यहाँ, नफल पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, तबरुकात देखते हैं। ये हज़रत अयूब रज़ी अल्लाह ताला के मज़ार का अंदरूनी हिस्सा है। जगह जगह पे कुरान मजीद की आयात लिखी हुई हैं। फिर अगर आप इंटर होते हैं तो साथ ही आपको तबरुकात नज़र आते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव के निशान हैं और ये एक जगह पे इन्होंने महफूज किए हुए हैं। दूसरी तरफ एक पत्ता है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्त लगाया था उसका पत्ता है और एक उसके अंदर ये जो काला सा पत्थर है ये वो पत्थर है जिससे जन्नत की बशारत हुई थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक का बाल है। फिर एक उनके मज़ार की जो है वो टुकड़ा है सब्ज़ सा, जिस तरह चावल की प्लेट, जिस तरह प्लेट में चावल होते हैं इस टाइप का एक वो सब्ज़ टाइल का पीस भी यहाँ रखा हुआ है।
تو یہ تبرکات ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. لوگ قرآن مجید پڑھ رہے ہیں اور ہر جگہ قرآنی آیات آویزہ ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اندر لکھا ہوا ہے. لوگ بہت دور دور سے آتے ہیں. یہاں کوئی ٹکٹ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, بس احترام ہے. آپ باہر جوتے پکڑ کے اپنے باہر اٹھا کے لے کے آتے ہیں, جوتوں کے بغیر آنا پڑتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چیزیں دیکھ کے بندے کا دل کرتا ہے کہ یا اللہ میں اتنا خوش قسمت ہوں کہ مجھے اس مقام پہ اللہ تو لے آیا ہے کہ میں اپنی آنکھوں سے یہ چیزیں دیکھ رہا ہوں. صحابی رسول کی قبر ہے اور دعائیں اللہ سنتا ہے. جی بھر کے دعائیں کیا کریں, میں نے بھی کی. آپ سب لوگوں کے لیے, اپنے وطن کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے بہن بھائیوں کے لیے, سب کے لیے دعائیں کی. یہ ایک بندہ ہے شاید گورنمنٹ کی طرف سے ہے, مسلسل قرآن مجید پڑھ رہا ہے یا ویسے پڑھ رہا ہے لیکن پڑھ رہا ہے. اور باہر مسجد ایوب ہے, وہ بھی بہت بڑی ہے, وہ سلطان بن محمد فاتح نے بنائی تھی. اور یہ ایک درخت ہے جس کا میں آپ کو بتا رہی تھی. کچھ لوگ کہتے ہیں یہاں قبر تھی, کچھ لوگ کہتے ہیں وہاں تھی, لیکن اب یہ اس میں دو رائے ہیں, ہمیں کچھ زیادہ پتہ نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی ان کا بہت زیادہ وہ ہے کہ یہ جو ہے والی مدینہ بھی رہے ہیں حضرت ایوب رضی اللہ تعالیٰ. تو ان کی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جو لشکر قسطنطنیہ کو فتح کرے گا وہ جنتی ہوگا. تو آپ یزید کے وہ لشکر جس میں وہ قسطنطنیہ کو فتح کرنے آئے تھے, آپ اس لشکر میں شامل تھے. پھر آپ بیمار ہوئے, ایک بیماری پھیل گئی تھی, اس بیماری کے عوض آپ کی جان گئی, آپ شہید ہوئے. ظاہر آپ فتح کرنے کے لیے نکلے تھے تو شہادت ہے, آپ شہید ہوئے اور آپ وفات پا گئے تو آپ کو یہاں دفن کیا گیا. تو اللہ تعالیٰ بس ایسے خوبصورت مقامات دیکھنے کی توفیق دے, اور ہمیں یہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے اچھا دکھایا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چیزیں دیکھ لی ہیں. باہر بہت بڑا صحن کہہ لیں آپ, احاطہ کہہ لیں, وہاں ایک فوارہ لگا ہوا ہے اور بہت ہی خوبصورت فوارہ ہے, صاف ستھرا, گندا پانی نہیں ہے, پانی بہت صاف ستھرا ہے. لوگ کھانا پینا کھا رہے ہیں, بلیوں کو جگہ جگہ یہاں لوگ کھانا پینا کتوں کو دیتے ہیں اور کوئی ان کو کچھ نہیں کہتا. ہمارے ہاں تو بلیوں کو مارتے ہیں, منحوس سمجھا جاتا ہے, لیکن یہ ہر جگہ یہاں شامل ہے. کھانے پینے کے آؤٹ لیٹس بہت زیادہ ہیں. ان کا جو ہے ٹورزم سے, تمام کام ٹورزم سے چلتا ہے. یہ ایک بوڑھے سے بابا جی ہیں, یہ عطر بیچ رہے ہیں اور یہ بندہ اس سے خرید رہا ہے. اس نے اپنا ٹرکش ٹریڈیشنل کپڑے پہنے ہوئے. یہ ایک بندہ تھا جو پرانے بہت گلے ہوئے ٹماٹر ہیں, یہ کھا رہا ہے, پتہ نہیں اس کا دماغ ٹھیک نہیں ہے یا بیچارہ بھوکا ہے کیا. یہ ٹماٹروں کا تھیلا رکھا ہوا ہے اور اندر سوکھی سی ڈبر روٹی بھی ہے جو کھا رہا ہے, اور بیچارہ دیکھ کے مسکراتا ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا کیا مسئلہ ہے, لیکن کوئی ہوگا اس بیچارے کا مسئلہ. ساتھ قبرستان ہے, یہاں بھی لوگ جاتے ہیں, سورت فاتحہ پڑھتے ہیں, دعا کرتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں. یہ ایک چپس ہیں جو ہم نے کھائے ہیں, بڑے منفرد سے چپس ہیں. یہ ایک لچھے کی طرح چپس ہیں. ایک چپس کو گول گول کاٹا گیا ہے اور پھر اس کو فرائی کیا گیا ہے. بہت مزیدار ہے اور ہمیں یہاں آ کے بہت اچھا لگا, بہت مزہ آیا. اور اوپر ان کے پیرالوٹی ہلز جو ہے اس میں چیئر لفٹ چلتی ہیں, لوگ وہاں بھی جاتے ہیں اور نیچے بیٹھتے ہیں, کھانا پینا کھاتے ہیں. پھر یہاں سے کچھ ٹریڈیشنل چیزیں یا دوسری بھی بک رہی ہیں, سامان لیتے ہیں, خریداری کرتے ہیں. تو یہ ان کے دیکھیں فوارے کا پانی ہے, کتنا صاف ہے, کوئی گند نہیں, کوئی کچرا نہیں, کوئی تھیلی نہیں. چھلیاں ان کی بھی بہت اچھی ہیں لیکن میٹھی چھلی ہے بہت, اور کہیں 25 لیرہ کی ہے, کہیں 30 لیرہ کی ہے. تو ان کا کھانا پینا, ان کا اسٹریٹ فوڈ بہت اچھا ہے. بس اب آہستہ آہستہ ہم واپس جا رہے ہیں. یہ اوپر سے پیرالوٹی سے چیئر لفٹ آ رہی ہیں یا جا رہی ہیں, لیکن یہ دیکھیں یہ کتنا ٹورزم سے کماتے ہیں. اب ہم یہاں سے ٹرام لیں گے, پھر میٹرو جائیں گے, پھر میٹرو سے بس لیں گے. اگر آپ ترکی آئیں تو اپنا استنبول کارڈ لازمی بنائیں, اس کے بغیر آپ نہیں چل سکیں گے, کیونکہ جو ابھی آپ نے جیسے ہمارے میٹرو کے وہ کوئن ہے نا, ان کا کارڈ چلتا ہے, تو اس کے بغیر جانا مشکل ہوتا ہے. یہ بھی سمندر کے کنارے پہ ہے ان کا میٹرو کا یہ اسٹیشن. یہ پیچھے کا ویو میں آپ کو دکھا رہی ہوں, اتنا خوبصورت ویو ہے کہ دل کرتا ہے یہیں بیٹھے رہیں. میری دوست سائرہ آ رہی ہے, بیچاری یہی مجھے لے کر جاتی ہے, تو میں اس کا بار بار شکریہ ادا کرتی ہوں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.